10 करोड़ मुझे दे दे, मैं इनको इनसे ज़्यादा नए ब्लॉक को रिनोवेट करके इनके हवाले करूँगा। वॉलमैन से लेकर उसके जो अफसर थे वो सारे इन्वॉल्व। शुक्रिया जनाब स्पीकर साहब। इसमें मैं दो चीज़ें ऐड करना चाहूँगा। एक तो ये है कि ये सिर्फ 6 कमरों की बात हो रही है, उसका एक नया ब्लॉक बना हुआ है, उसकी हालत मेरा ख्याल है कि रहना तो दूर की बात है, अस्तबल से भी बुरा हाल है उसका। ना उसमें ग्रीजर है, ना पानी है, ना बेड है, ना वो छत उखड़ी हुई है, पर्दे टूटे हुए हैं। उसकी पोजीशन ये है कि ये 6 करोड़ रुपए या 5 करोड़ रुपए जो भी किए, वो तो बात का किस्सा है कि किस तरीके से इसकी इंक्वायरी हो। वो एक तो मैं जब CNW का मिनिस्टर था तो हमने अप्रूव किया था, इसका नक्शा अप्रूव हो गया था, सारा सिलसिला फिर कोर्ट में चला गया, फिर पता नहीं बहुत सारी लिटिगेशन में वो इस फ्लोर पे नहीं बता सकता कि किस किस की इन्वॉल्वमेंट हो गई और उसके साथ क्या असर हुआ निगरान दौर में ना। वो निगरान दौर गया, वो बेचारे चले गए अपने घरों में, हम किसी की शिकायत नहीं करते। एक तो उसकी आप रूलिंग दे दें कि इमीडिएटली उसका SNGD के इस पे पूल पे होते हैं बलूचिस्तान हाउस सारे, लेकिन CNW करती है उधर, CNW इन्वॉल्व है उसमें। तो आप काइंडली ये हुक्म सादर कर दें, हम सबको आपने सुना है कि एक तो इमीडिएटली उसकी रिपेयर शुरू करें। वो जो नया बनना था वो तो चला गया, अब फिलहाल तो नहीं है। उसकी रिपेयर वॉलंटरली, अगर ये 5 करोड़ में इन्होंने ये 6 कमरे रिनोवेट किया, और मैं भी शॉर्ट इस दफ़ा मैं शायद जा रहा था, इंग्लैंड जा रहा था, तो शॉर्ट स्टे मैंने वहाँ पे किया, और जैसा कि साथियों ने बताया बस अल्लाह है 1 करोड़ रुपए फी कमरा। तो ये 5 करोड़ या इसका डबल कर लें, 10 करोड़ मुझे दे दे, मैं इनको इनसे ज़्यादा नए ब्लॉक को रिनोवेट करके इनके हवाले करूँगा। एक बात। दूसरा, आपका MP हॉस्टल कंप्लीट हो चुका है, इसका फर्नीचर की वजह से मेरा ख्याल है रुका हुआ है। तो ये काइंडली आपका गुड ऑफिस CM सेक्रेटरीट को या फाइनेंस को अप्रोच करे कि इमीडिएटली वो फर्नीचर परचेज़ किया जाए, ताकि यहाँ पे जो सेशन शुरू होता है MPs आते हैं, कोई किधर पड़ा हुआ है, कोई किधर पड़ा हुआ है, किसी के पास लॉज है, किसी के पास नहीं है, इतने लॉजेस भी नहीं हैं आपके, तो वो भी अकोमोडेट हो सकें। तीसरी बात जो तारिक खान ने कहा या गेला ने कहा कि आपके पास अख्तियार है, रूल ऑफ बिजनेस में आपके पास अख्तियार है, बाकी चीज़ों पे आप 3 सूबों को कहते हैं कि जी उनके, आपका ऑफिस थ्रू आपके सेक्रेटरी के तीनों सूबों का एवरेज निकाल ले और वही आप रूलिंग दे दें कि ये एप्लीकेबल होगा बलूचिस्तान हाउस पे भी सेम, ये रूलिंग दे दें, बात ही ख़त्म हो जाए। बिल्कुल जैसे हमारे मोअज़्ज़ज़ MP साहब ने निशानदेही की है, ये टैंकर माफिया पहले तो डिपार्टमेंट में था, वासा वॉलमैन से लेकर उसके जो अफसर थे वो सारे इन्वॉल्व थे। आमले ने 2 चीज़ें इसकी बुनियादी चीज़ें हैं। एक तो यहाँ पे बिल देने को कोई भी तैयार नहीं है, पानी का बिल कोई भी ना होने के बराबर रेवेन्यू है। दूसरी बात यह है कि जो वॉलमैन, आप यकीन करेंगे कि मैं वेरिफिकेशन कर रहा था वॉलमैन की, मैं फ्लोर ऑफ द हाउस ज़िम्मेदारी से आपको कह रहा हूँ कि हमने फिज़िकल उनकी कि जी आए कहाँ, कुछ लोग तो इंग्लैंड में बैठे हुए थे, कुछ दुबई में थे, कुछ कुवैत में थे। आपको मैं एक मिसाल दूं कि एक वॉलमैन साहब तशरीफ़ लाया और कल्फ के कपड़े, उसके कल्फ लगे हुए कपड़े, और ये क्रूज़र जो है मेरा ख्याल है 2016 या 18 मॉडल का क्रूज़र, उससे उतर के वो अपनी वेरिफिकेशन करवा रहा है, तो तनख्वाह वॉलमैन की उठा रहा था। अच्छा, उसके बाद जब हमने थोड़ा सा उसको वसी किया तो इतने दोस्तों के टेलीफोन और नाराज़गी आने लगी कि इतने बंदे मेरे पास हैं, इतने बंदे इसके पास हैं, इतने बंदे इसके पास हैं। दूसरी चीज़, वॉलमैन और कंसर्न जो सुपरवाइज़र या SDO है या एक्सियन है, वो मिल के लाइनों में पानी नहीं आता है, और शाम को जब टैंकर शुरू होते हैं, जैसे कि इन्होंने वो कोदा है क्या हज़ारा जो है, हाँ, वो उसकी निशानदेही की है। ये एक माफिया बने हुए हैं, जैसे मंशियात सप्लाई होती है इसी तरीके से पानी 1500 रुपये, 1400 रुपये, 2000 रुपये में टैंकर।
الحمدللہ میں چیلنج پہ کہتا ہوں کہ میں نے واسا سے یہ چیز ختم کر دی ہے. اب پرائیویٹ طور پہ اگر کوئی ریکٹ بنے ہوئے ہیں تو میرے بس کی بات نہیں ہے. میں یہ عرض کروں گا ان سے کہ میرے پاس آئیں, علاقوں کی نشاندہی کریں. میں اس ایریے کے جو انچارج ہے ان کو ڈائریکٹ کروں گا کہ ان کے ساتھ بیٹھیں, کیا مسئلے ہیں, ہمارے ٹیوب ویل میں کیا مسئلہ ہے, یا لائنوں میں کیا مسئلہ ہے, یا بلنگ کی کیا مسئلہ ہے. میں ان کو اپنے چیمبر میں موسٹ ویلکم کہوں گا, میرے آفس موسٹ ویلکم. میرے تو یہ بھتیجا لگتا ہے, تو والد میرا بھائی ہے, تو یہ میرے پاس آئیں. ہم کوشش کر رہے ہیں لیکن ہم اتنا رزلٹ نہیں دے سکے جتنا ہمیں دینا چاہیے. ٹیوب ویل بہت سارے ہمارے جتنے بھی پیوریفیکیشن واٹر پیوریفیکیشن پلانٹ تھے. اچھا مزے کی بات میں آپ کو فلور آف دا ہاؤس آپ کے علم میں لانا چاہتا ہوں. نن ڈیولپمنٹ میں 6 مہینے کے بعد 45 کروڑ روپے آتے تھے. میں کسی کو مورد الزام نہیں ٹھہراتا, وہ سپوز میرے کچن کا خرچہ تھا, پلانٹ سارے آپ کے بند تھے. جب میں نے ٹیک اوور کیا تو مجھے بتایا گیا کہ 46 کروڑ روپے آئے ہوئے ہیں, کیا کرنا ہے. میں نے کہا بتاؤ. ہسٹری میں پہلی دفعہ انہوں نے کہا کہ کیسکو کا 25 کروڑ کا بل ہے. میں نے کہا امیڈیٹلی پے کرو. اس کے بعد اس پہ پیوریفیکیشن پلانٹ پہ کسی پہ 2 کسی پہ 4 گھروں میں کام کر رہے تھے, تنخواہ 6 مہینے کی ان کو تقریباً 90,000 یا 1 لاکھ روپے دے رہے تھے. ان کے عید کا موقع تھا. میں نے کہا اچھا ہوتا کیا تھا کہ 6 مہینے کا جو پیسے آتے تھے 1 مہینے کی اس بیچارے کو تنخواہ دے دیتے تھے, 5 مہینے کی کیریڈ فارورڈ, پھر اگلے 6 مہینے میں چلی جاتی. میں نے کہا نہیں, آپ یقین کریں میں کوئی آنےسٹ آدمی نہیں ہوں, میں گناہ گار بندہ ہوں. تو مجھے اگلے نے کہا کہ پھر آپ کے لیے کیا بچے گا. میں نے کہا مجھے کچھ نہیں چاہیے, مجھے عید پہ دعائیں چاہیے جو اس کے بچے. فرسٹ ٹائم ہسٹری میں ہم نے ان لوگوں کو 6 مہینے کی تنخواہ ادا کر دی تھرو بلوچستان. تو یہ صورت ہے. اور اس کے بعد جو کوارٹر ہے, اس واٹر مافیا کا کیا حال ہے, اس کا حل بتائیں. جی سر میں بتاؤں. اس کے بعد جو کوارٹر ہے, میں نے کہا امیڈیٹلی جتنے بھی واٹر پیوریفیکیشن پلانٹ ہیں ان کی ریپیئر کرو اور ان کو سٹارٹ کرو. الحمدللہ 80% ہم نے سٹارٹ کر دیے پورے تھرو آؤٹ بلوچستان میں. اور اب جو کوارٹر آئے گا انشاءاللہ 100% ہم یہ کریں گے. واٹر مافیا کا بیٹھ کے ان کے ساتھ میں ڈسکس کروں گا. ہم اس پہ لگے ہوئے ہیں ابھی. انشاءاللہ بہت جلد ہم آپ کو رزلٹ دیں گے کہ ان ٹینکروں کا انتظامیہ سے مل کے, کیونکہ جتنے تک لوکل یہاں کے ڈپٹی کمشنر SSP وغیرہ یہ ہمارے ساتھ فل تعاون کریں گے. اچھے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, DC اچھا ہے, کمشنر اچھا ہے, ان کے ساتھ ہم ایک میٹنگ کر کے انشاءاللہ اس کا بھی حل نکال کے دیں گے کہ ٹینکر مافیا کو اب ختم تو بالکل بھی نہیں کر سکتے. اور پھر موٹریں لگی ہوئی ہیں نلکوں پر, وہ بہت سارے ایلیمنٹ ہیں, لیکن ہم اس کو منیمائز کریں گے. جیسے آپ بلوچستان ہاؤس کے بل کی بات کر رہے تھے, رینٹ کی بات کر رہے تھے, اسی طریقے سے ہم ان کو پانی والوں کو بھی, اور ہائیڈرنٹس جو ہیں وہ ہم اس پہ فیس لگا رہے ہیں کہ وہ جہاں سے اٹھائیں گے جتنی فیس وہ ہائیڈرنٹ پہ دے گا اور ٹینکر, اس کے بعد جو آگے ڈراپ کرے گا اس کا مناسب سا ایک پروفٹ رکھ کے ہم ان کو الاؤ کریں گے. تو انشاءاللہ میں ان کے ساتھ, یہ پانی اللہ کی ایک نعمت ہے, اور اس کو آپ جتنا بھی کسی کے لیے, یہ تو آج دیکھیں حضرت ابوبکر صدیق کا کنواں ہے وہ آج تک موجود ہے, یہ صدقہ جاریہ ہے. یہ پیٹ جو ہے نا کبھی نہیں بھرتا ہے, اس میں جتنا ڈالو گے وہ صبح کو فارغ. لیکن یہ چیزیں قبر کے لیے, آخرت کے لیے ہیں. اور میں فلور آف دا ہاؤس آپ اپنے اللہ کو حاضر ناظر کر کے کہتا ہوں کہ میرا فرسٹ پرائرٹی ہوگا کہ اس کو کسی طریقے سے. اوکے, تھینک یو ویری مچ.